इसी तरीके से इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ये जो कॉल पेश करते हैं सही बुखारी 6930 नंबर हदीस की हेडिंग से कि इब्न उमर कहते थे जी खवारिज बदतरीन मखलूक है कि ये काफिरों के बारे में जो आयात नाजिल हुई मुसलमानों पर चिस्मा करते हैं। लेकिन इस तस्वीर का एक दूसरा रुख भी मौजूद है। वो इंडिया में एक वो झूठा इंसान आजकल इन्होंने उठाया बरेलवियों ने, फारूक रिजवी, वो रवायतें जी वो गरीब इकट्ठी कर करके तो बयान कर रहा होता है। ये फारूक रिजवी को भी मैं ये इल्मी तौर पर जवाब दे रहा हूं, एंटी वैनम, कि मेरे भाई इसको भी पढ़, ये भी चीजें मौजूद है कि इब्न उमर का अगर वो कौल है ना खवारिज के बारे में तो ये भी मौजूद है। सुनन कुबरा अल बैहकी में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 5088 नंबर है कि इब्न उमर खवारिज को सलाम भी किया करते थे, हालांकि वो उस वक्त मुसलमानों को कत्ल कर रहे थे। और इब्न उमर फरमाया करते थे कि जब तक खवारिज की मस्जिदों से हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की आवाजें आएंगी, हम इनकी इन अजानों का जवाब भी देंगे, इनके पीछे नमाजें भी पढ़ेंगे, इनके सलाम का भी जवाब देंगे। ये इब्न उमर खवारिज को बदतरीन मखलूक समझते थे, तो इब्न उमर तो खवारिज के पीछे नमाज भी पढ़ते थे। कि अल मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 37942 नंबर असर है कि मौला अली अलैहिस्सलाम से खुद पूछा गया कि बताइए कि ये खवारिज जो है क्या ये मुशरिक है, जो आपको मुशरिक और काफिर कहते हैं? आपने फरमाया ये मुशरिक नहीं है, ये शिर्क से ही तो भागे हैं। फिर पूछा गया क्या मुनाफिक है? तो सैयदना अली ने कहा ये तो इतनी लंबी लंबी नमाजें पढ़ते हैं, कुरान तो कहता है मुनाफिक तो बड़ा थोड़ा अल्लाह का जिक्र करते हैं, ये मुनाफिक भी नहीं है, हमारे भाई थे, भगोड़े हो गए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आप सुन रहे थे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो खवारिज हैं उनके जनाजे पढ़ाए हैं, और इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, अब्दुल्लाह इब्न उमर, आपने खारजों के पीछे नमाजें पढ़ी हैं। मैं कहता हूं कि इस रूए कायनात में सहाबा इकराम पर झूठ बांधने वाला ऐसा शख्स मैंने कभी नहीं देखा। इतने बड़े झूठ सहाबा इकराम पर और खुसूसन मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम पर। हजरत अली ने खवारिज के पीछे नमाजें पढ़ी हैं, यह सबसे बड़ा झूठ और बौतान है, और उनके जनाजे बढ़ाए हैं, ये सबसे बड़ा झूठ और बौतान है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो जंगे जमल में लोग थे आपके मद्दे मुकाबिल, उनके बारे में हजरत अली ने फरमाया कि वो हमारे भाई हैं, भगोड़े हो गए हैं, हम इख्वानुना, वो हमारे भाई हैं। वो अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो लश्कर है उसके मुतालिक हजरत अली ने फरमाया है, और वो अलग ग्रोह है, वो अलग ग्रोह है, और खवारिज के ग्रोह अलग है, जिसके बारे में हदीस में इमाम बुखारी बाब नंबर 24 में बाब मा जा फी बयान खवारिज लाए, और मुस्लिम शरीफ के अंदर बाब नंबर 24 है बाब मा जा फी बयान खवारिज, और दीगर कुतुब हदीस में बेशुमार रवायात हैं जो कि खवारिज के मुतालिक हैं। चंद एक मैं आपके सामने पेश करता हूं। और इसके अलावा ये मिर्ज़ा साहब के जो है वो जुबैर अहमद ज़ई बाबा जी हैं जो मिर्ज़ा साहब के, उन्होंने मकालात के अंदर जो है साफ लफ्ज़ों में कहा कि खवारिज जहन्नम के कुत्ते हैं, और खवारिज के पीछे ना नमाज भी पढ़े, बल्कि उन्होंने साफ लिखा कि जो है बरेलवियों के पीछे नमाज नहीं होती, शियों के पीछे नमाज नहीं होती, बल्कि और खवारिज के पीछे भी नमाज नहीं होती। ये जुबैर अहमद ज़ई साहब ने लिखा है। तो खवारिज के पीछे नमाज नहीं होती, बिदअती पीछे नमाज नहीं होती, तो बिदअतियों के पीछे और खवारिज के पीछे नमाज नहीं होती, ये बात जुबैर अहमद ज़ई साहब ने मकालात में लिख दी है। अगर फारूक रिजवी साहब जो है कहते हैं कि फलां के पीछे नमाज नहीं होती, वो झूठे हैं, तो मुझे बताएं ये जुबैर अहमद ज़ई पर कौन फतवा लगाएगा? जुबैर अहमद ज़ई भी वही बात कर रहे हैं जो फारूक रिजवी साहब ने की है। अब आते हैं अबू दाऊद के अंदर हदीस नंबर 4691 रिवायत मौजूद है, और अब्दुल्ला इब्न उमर ने फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरी उम्मत के अंदर जो मजूसी होंगे वो कदरिया होंगे, क्योंकि वो बदमज़हब है और उनकी नमाज जनाजा ना पढ़ो। यानी बदमज़हबों का नमाज जनाजा अब्दुल्ला इब्न उमर ने कहा कि हुजूर ने फरमाया नहीं पढ़ना, लिहाजा खवारिज भी बदमज़हब है। और जो रवायत मेरे सामने पेश की जिसमें था कि 5088 नंबर रवायत अल मुस्लिम
جو ہے امام بن حنبل کی جو روایت پیش کی کہ عبداللہ بن عمر نے کہا کہ ہم خوارج کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، یہ جھوٹ ہے۔ اس روایت کے اندر فقط اتنا ہے کہ عبداللہ بن عمر نے کہا کہ ہم خوارج کی اذان کا جواب دیں گے جب وہ کہیں گے حی علی الفلاح، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، جب یہ الفاظ وہ کہیں گے ہم ان کا جواب دیں گے۔ اذان کا جواب دیں گے، نماز ان کے پیچھے پڑھیں گے، یہ کہیں نہیں ہے، یہ اس نے خود سے ایڈ کیا ہے اور عبداللہ بن عمر پر جھوٹ بولا ہے۔ جہاں تک بات ہے خوارج کی تو وہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ خوارج کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کیا ہے، طویل احادیث شریف موجود ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے خود خوارج کو قتل کیا ہے، خوارج کے خلاف قتال کیا ہے حضرت علی نے، حضور نے خود حکم دیا ہے کہ خوارج کو قتل کر دو۔ میں آپ کے سامنے بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایات پیش کروں گا، بخاری میں بھی اور مسلم میں بھی۔ یہ جو بخاری کے اندر پورا ایک باب باندھا، اور یہ ڈاکٹر طلبکاری صاحب نے اپنی کتاب منہاج السوی کے اندر یہ باب مکمل لائے خوارج کے بیان میں۔ تمام بخاری اور مسلم کی روایات کو یہاں کاپی پیسٹ کیا گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے راوی ہیں اس حدیث کے، اور اس حدیث کو امام بخاری نے صحیح بخاری کتاب المغازی کے اندر لکھا، اور مختلف اس کے راوی اتنے ہیں نا، میں نے سہار ستہ کے اندر جتنی اس حدیث کے اوپر صحابہ کرام کا اجماع دیکھا میں نے کسی روایت کے اوپر نہیں دیکھا۔ اتنے راوی ہیں، اتنے صحابہ کرام اس حدیث کو روایت کرتے ہیں۔ کافی طویل ایک روایت ہے کہ حضور مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے، بنو تمیم سے ایک ذوالخیسرہ نامی شخص آیا، اس نے آ کر کہا یا رسول اللہ آپ انصاف نہیں کر رہے۔ حضور پر اس نے انگشت تنقید اٹھائی، حضور نے فرمایا اے ظالم، اگر میں محمد نے انصاف نہیں کرنا تو کون ہے اس روئے کائنات میں جو انصاف کرے گا؟ تو پھر جب یہ بات ہو چکی وہ شخص وہاں سے چلا گیا۔ حضور نے فرمایا کیا میں امانت دار نہیں ہوں؟ حالانکہ آسمان والوں کے قریب تو میں محمد امین ہوں، امانت دار ہوں۔ اب اس حدیث کو مختلف طرق سے ابو سعید خدری نے روایت کیا، اور اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، حضرت جندب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، اس کو حضرت علی روایت کرتے ہیں، مختلف راوی ہیں۔ میں تمام روایات کا نچوڑ پیش کرتا ہوں کیونکہ وقت نہیں ہے، اگر ساری روایات پڑھوں گا تو وقت طویل لگ جائے گا۔ تو اس میں ہے کہ حضرت حضور نے جب وہ جانے لگا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ اجازت دیں تو میں اس گستاخ کو قتل کر دوں جس نے آپ پر انگشت تنقید اٹھائی ہے؟ تو حضور نے فرمایا نہیں، اس آدمی کی پشت سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے۔ حضور نے مشرق کی طرف، نجد کی طرف حضور نے اشارہ کیا، جو مکہ سے مدینہ سے مشرق کی جانب شہر ہے نجد، وہ نجد کی طرف حضور نے اشارہ کیا۔ حضور نے فرمایا اس بدبخت انسان کی پشت سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جن کی آنکھیں اندر کو تصویر ہوں گی۔ میں بخاری اور مسلم پڑھ رہا ہوں، ایسے شخص پیدا ہوں گے جن کی آنکھیں اندر تصویر ہوں گی، ان کی رخسار کی ہڈیاں باہر نکلی ہوئی ہوں گی، ان کی اونچی پیشانی ہوگی، ان کا جو ماتھا ہوگا اونچا ہوگا، اور ان کی گھنی داڑیاں ہوں گی، سر مڑوانے کے شوقین ہوں گے، سر مڑوانے کے شوقین ہوں گے۔ یہ حضور فرما رہے ایک جماعت نکلے گی۔ حضور نے فرمایا وہ تہ بند اونچا باندھنے والے ہوں گے، ان کی جو شلوار ہے نا، شلوار، وہ شلوار کو اونچا باندھنے والے ہوں گے، تہ بند وہ اپنے ٹخنوں سے کافی اونچا باندھیں گے۔ یہ بخاری اور مسلم کی متفقہ علیہ روایت پہ پڑھ رہا ہوں، اور فرمایا ان لوگوں کے حضور نے فرمایا کہ یہ شخص جو ہے اس کائنات میں بدترین مخلوق ہوں گے، اور حضور نے فرمایا یہ جہنم کے کتے ہوں گے۔ اب مجھے بتائیں، مرزا تو کہتا ہے حضرت علی نے ان کے جنازے پڑھائے، نعوذ باللہ من ذالک، کیا حضور نے جن کو فرمایا وہ جہنم کے کتے ہوں گے، کیا مولا علی ان کے جنازے پڑھا سکتے ہیں؟ یہ خوارج اس کائنات میں بدترین مخلوق ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ حضور نے فرمایا، پھر خالد بن ولید نے بھی فرمایا یا رسول اللہ میں اس کو قتل کر دوں؟ حضور نے فرمایا نہ، یہ وہ لوگ ہیں جو اس کائنات میں قرآن بڑا اچھا پڑھیں گے،
آپ ان کی قرآن پڑھتا ہوئے سنو گے تو کہو گے کہ یہ تو قرآن بڑا خوبصورت پڑھتے ہیں، ہم تو قرآن بڑا حقیر پڑھتے ہیں۔ حضور نے فرمایا یہ نمازوں پر بڑا پختہ ہوں گے، نمازیں بڑی اچھی پڑھیں گے۔ پھر حضور نے فرمایا کہ یہ ایمان قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، یہ روزے بڑے اچھے رکھیں گے لیکن ان کے روزے نام کے روزے ہوں گے، ان کی نمازیں نام کی نمازیں ہوں گی۔ اور فرمایا یہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر شکار سے نکل جاتا ہے۔ اور پھر فرمایا جب یہ تمہیں مل جائیں تو میں قاتل سمودا کہ سمود کی طرح اسے قتل کر دو، ایسے لوگوں کو قوم عاد اور سمود کی طرح قتل کر دو۔ تو مجھے بتاؤ اس روایت سے معلوم ہوا کہ ابو سعید خدری روایت کرتے ہیں، صحیح روایت بخاری اور مسلم کی، کہ خوارج تو بدترین مخلوق ہے۔ بلکہ آگے چلیں تو مسلم شریف کے اندر تھوڑا اضافی الفاظ موجود ہیں۔ عمر فاروق کھڑے ہوئے اور فرمایا میں قتل کر دوں اس منافق کو؟ حضور نے فرمایا نہیں۔ پھر خالد سیف اللہ کھڑے ہوئے، خالد بن ولید کھڑے ہوئے، آپ نے فرمایا میں قتل کر دوں؟ حضور نے فرمایا نہیں، اس بدبخت کی نسل میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو قرآن اچھا پڑھیں گے لیکن ہمارا کہتے ہیں میرا خیال ہے حضور نے یہ بھی فرمایا کہ اگر میں انہیں پا لیتا ان لوگوں کو جو پیدا ہوں گے، اگر میں انہیں پا لیتا تو میں نے قوم عاد اور سمود کی طرح کاٹ ڈالتا۔ تو مجھے بتائیں کیا یہ جو بخاری اور مسلم کی متفق علیہ روایات ہیں، کیا ان کو جو ہے ان کے مطابق تو مخلوق بدترین مخلوق ہے روئے کائنات میں خوارج، جن کو حضور نے قتل کرنے کا حکم دیا، جو بدترین جہنم کے کتے ہیں؟ مجھے بتائیے کیا مولا علی ان کی نماز جنازہ پڑھ سکتے ہیں؟ کبھی نہیں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح کی ابو سعید خدری سے ایک اور روایت جس کو جو ہے مختلف کتاب بخاری کے اندر کتاب التوحید کے اندر امام بخاری لائے، مسلم کے اندر باب ذکر خوارج و صفات کے اندر امام مسلم لائے، سنن ابو داؤد کے اندر کتاب جو ہے فی قتال خوارج کے اندر لائے، اور کتاب السنہ کے اندر بھی کتاب الخوارج کا باب موجود، نسائی کے اندر یہ روایت تحریم الدم کے اندر موجود، اور باب من شعر صفیہ ثم الوداع فی الناس یعنی نسائی کے اندر ہی موجود ہے، اور سنن الکبریٰ کے اندر موجود ہے۔ اس کے علاوہ ابو نعیم نے بھی مسند جو ہے علی صحیح امام المسلم میں لائے، امام احمد بن حنبل فی مسند کے اندر لائے، عبد الرزاق فی المصنف کے اندر لائے، امام باقی سنن الکبریٰ کے اندر لائے، ابن منصور فی کتاب السنن کے اندر لائے، ابو نعیم فی حلیت الاولیاء کے اندر لائے، شوکانی فی نیل الاوتار کے اندر لائے، ابن تیمیہ صارم المسلول کے اندر لائے۔ اس طویل یہ روایات ہر کتب کے اندر موجود ہے، جس کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک پورا جو ہے لشکر لے کر ان کو قتل کیا، اور فرمایا ایک شخص حضور نے فرمایا ان خوارج میں ایسا ہوگا جس کے ہاتھ ایک ہاتھ عورت کے پستان یا گوشت کے لوتھڑے کی طرح ہوگا۔ حضرت ابو سعید فرماتے ہیں کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میں نے یہ حدیث حضور سے سنی ہے، اور جب میں گواہی دیتا ہوں حضرت علی کے ساتھ میں نکلا، ہم جنگ کے لیے نکلے، اور حتیٰ کہ ہم نے خوارج کو قتل کیا، خوارج کے ساتھ حضرت علی نے جنگ کی۔ مجھے بتائیں جن خوارج کو حضرت علی نے قتل کیا کیا ان کے جنازے حضرت علی نے پڑھائے؟ اور فرمایا ہمیں ان کی لاشیں بکھیر دیں، لاشیں بکھری ہوئی پڑی ہوئی تھیں۔ پھر حضرت علی نے فرمایا اس آدمی کو تلاش کرو جس کا ہاتھ ایک، حضرت علی نے فرمایا اس شخص کو تلاش کرو جس کا ایک ہاتھ جو ہے وہ گوشت کی لوتھڑی کی طرح ہے، اور بخاری اور مسلم میں ہے، بخاری اور مسلم میں ہے۔ فرمایا وہ شخص کو ہم نے ایک ڈھیر کے اندر پا لیا، پھر اس شخص کا جو ہے ہاتھ جو تھا وہ کیسا تھا؟ اسی گوشت کی لوتھڑی کی طرح تھا۔ مجھے بتائیں جس لوگوں کو حضرت علی نے خود قتل کیا ان کی لاشیں بکھری ہوئی پڑی ہوئی تھیں، مجھے بتائیں ان کے جنازے حضرت علی نے کیسے پڑھے ہیں؟ یہ سب سے بڑا بہتان ہے مولا علی پر کہ انہوں نے خوارج کے جنازے پڑھے نہ، انہوں نے خوارج کے جنازے بالکل نہیں پڑھے۔ اسی طرح مختلف اور روایات بھی موجود ہیں جن میں ایک جگہ پر ایک شخص نماز پڑھ رہا تھا، بخاری کے اندر، مسلم کے اندر، دیگر کتب کے اندر، تک 24 حدیث کی کتب کے اندر یہ روایت موجود ہے
हमारे जात इंशाल्लाह मैं स्कैन लगा दूंगा। तो मैं आखिरी रिवायत में पेश करता हूं कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया गया कि फलां जगह एक बहुत नूरानी चेहरे वाला शख्स नमाज पढ़ रहा है। हजूर ने फरमाया ऐ अबू बकर जाओ और उसको कत्ल कर दो। अबू बकर गए, जाकर देखा वो शख्स नमाज पढ़ रहा था। अबू बकर सलीब वापस आए, या रसूलल्लाह मैं उसे कैसे कत्ल करूं, वो तो नमाज पढ़ रहा है। तो हज़रत फारूक को हुक्म दिया, आप भी गए और इसी तरह वापस आ गए, हत्ता कि हज़रत अली को हुक्म दिया, हज़रत अली गए और उसका सर तन से जुदा कर दिया। फरमाया, हुजूर ने फरमाया ये जहन्नम के कुत्ते हैं और ये खवारिज हैं जिनकी पेशानियां ऊंची होंगी, सर मुड़वाने के शौकीन होंगे, उनकी दाढ़ियां घनी होंगी और हत्ता कि वो तय बंद ऊंचा बांधने वाले होंगे। तो ये इमाम बुखारी ने बाब नंबर 24 को कैम किया। इंशाल्लाह इस पे तवील हम इंशाल्लाह जब दर्स बुखारी लाएंगे तो तवील इस पे गुफ्तगू करेंगे। लिहाजा मिर्जा मोहम्मद अली का ये भी बहुत बड़ा झूठ है और बौतान है कि खवारिज के जनाजे मौला अली ने पढ़े हैं और इब्न उमर ने जनाजे पढ़े। ये झूठ है क्योंकि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर तो कहते हैं कि हुजूर ने फरमाया है कदरिया के नमाज जनाजा नहीं पढ़ने, वो मेरी उम्मत के मजूसी हैं। तो अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि रब तआला हमें खवारिज से पनाह में रखे। इसी तरह खवारिज के मुतालिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला की एक और रिवायत पेश करता हूँ। हज़रत तारिक बिन ज़ियाद ने बयान किया कि हम हज़रत अली के साथ खवारिज की तरफ जंग के लिए निकले। हज़रत अली ने उन्हें कत्ल किया, फिर फरमाया देखो बेशक हुजूर अकरम ने फरमाया था अनकरीब ऐसे लोग निकलेंगे कि हक की बात करेंगे लेकिन उनके हलक से नीचे हक नहीं उतरेगा और वो हक से यूं निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से आर पार हो जाता है। तो मतलब ये कि ये खवारिज हैं जिनके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला जो है उन्होंने भी कताल किया है और अली ने किसी खवारिज के भी जनाजे नहीं पढ़ाए। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार इशारा करके फरमाया, अब्दुल्ला इब्न उमर रावी हैं, कहते हैं कि मशरिक की जानिब से नजद से एक शैतान का सींग निकलेगा जो एक जमात लेकर ताकि वो आखिर में दजाल के साथ उनका ग्रोह जाएगा। फिर यानी नजद से निकलेगा अल करीब और दजाल तक उनकी जमात रहेगी और ये ग्रोह खवारिज का ग्रोह होगा जिसे बेशुमार मैंने रवायात पेश की हैं। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला को इन खवारिज ने काफिर कहा है। अहमद बिन हंबल फी अल मुस्नद के अंदर उन्होंने जो है ज़ियाद बिन उमय्या से रिवायत किया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह की तरफ एक शख्स आया नहरवान की जंग से जो बच गया था, जो मुआविया के दौर तक वो जिंदा रहा और उससे पूछा गया तो उसने कहा कि हज़रत अली नऊज़ बिल्लाह काफिर हो गए थे। मैं स्कैन लगा दूंगा। तो यकीन जानिए ये वो लोग हैं जो ने हज़रत अली को काफिर कहा और खवारिज बदतरीन मखलूक है इसमें। हत्ता कि सईद बिन जीमान से मरवी है कि खवारिज मुझे अपनी दावत दिया करते थे और मैं उनसे काफी मुतासिर हो गया था। हत्ता कि उनकी जमात में मैं दाखिल होने को था कि जो है अबू बलाल की बहन ने ख्वाब देखा कि अबू बलाल काले लंबे बालों वाले कुत्तों की शक्ल में है, तो उनकी आंखें बह रही हैं। तो उन्होंने बयान किया कि मैंने कहा अबू बलाल मेरा बाप आप पर कुर्बान हो, क्या वजह कि मैं तुम्हें इस हाल में देख रही हूं। तो आपने कहा कि लोग तुम्हारे बाद दोज़ख के कुत्ते बना दिए गए और अबू बलाल खवारिजों के सरदारों में से थे, हो गए थे। तो लिहाजा जहन्नम के कुत्ते हैं खवारिज जिनके बारे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्त वईद सुनाई है। तो लिहाजा ये बात रोज़े रोशन की तरह यहां हो गई कि खवारिज जो है वो इस कायनात में बदतरीन मखलूक है। ये वो है जिन्होंने जो है वो आयात करीमा जो बुतों के लिए नाज़िल हुई उन्होंने मोमिनों पे चकसा कर दी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि रब तआला मिर्जा जैसे जो है खवारिजों से हमें पनाह में रखे और बचाए और ऐसी फिक्रों से बचाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।